अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और प्रोग्राम बेला के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ज़ैनुल हसन। नाजरीन ग्रामी, आज हम इस्लामाबाद में होने वाले एक इंतहाई अफसोसनाक और दिल खराश वाक़े पर गुफ्तगू करेंगे। आज से 2 दिन पहले यानी कि 23 सितंबर को इस्लामाबाद में एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आता है। सारा नामी कैनेडियन नेशनल खातून जो कि एक दिन पहले ही पाकिस्तान पहुंचती हैं, यानी कि 22 सितंबर को इस्लामाबाद पहुंची थी, उनका कत्ल कर दिया जाता है और कत्ल करने वाला उनका अपना शौहर ही बताया जा रहा है। वाकया कुछ इस तरह से होता है कि एक आहनी चीज या डंबल जो कि इस सारा नामी खातून के सर में मारा जाता है, जो कि उनका शौहर शाहनवाज उनके ऊपर हमला करता है और वहीं पर मौके पर इस खातून की मौत वाक़ हो जाती है। कुछ ही देर में पुलिस जाए वक़्वा पर पहुंचती है और कातिल शाहनवाज कपड़े से कमरे में जो खून है उसको साफ कर रहा होता है। फौरी तौर पर शाहनवाज को गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसको पुलिस कस्टडी में ले लिया जाता है। इसके ऊपर आज डेवलपमेंट ये हुई है कि उनके जो वालिद हैं सीनियर सहाफ़ी अयाज अमीर साहब, उनको भी शामिल तफ्तीश कर लिया गया है, वालिदा को भी शामिल तफ्तीश कर लिया गया है। नाज़रीन ग्रामी, ये पाकिस्तान में ऐसा पहला वाक़या नहीं है। आज से तकरीबन 1 साल पहले जुलाई 2021 में भी ऐसा ही एक वाक़या पेश आया था। नूर मुक़द्दम का ये वाक़या था जिसको इस्लामाबाद के अंदर ही घर के अंदर इसी तरह से बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था। उसके बाद इसका ट्रायल चलता है और ट्रायल के बाद जो इसका मुजरिम था उसको सज़ाए मौत सुना दी गई है। लेकिन सवाल ये है कि इस तरह के वाक़यात पाकिस्तान में आए रोज़ क्यों रूनुमा हो रहे हैं? क्या हमारे कानून में कोई ऐसा सुकम मौजूद है या जो खूनी है या जो मुजरिम है, जो कातिल है, वो ये समझता है कि शायद वो कानून से ऊपर है, कानून से बालातर है, उसको सज़ा ही नहीं मिल सकती? इसके ऊपर आज गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ बल्ख शेर खोसा साहब मौजूद होंगे, माहिर कानून हैं, ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी और नासिर भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो हमारे रिपोर्टर हैं। गुफ्तगू का बाकायदा तौर पर आगाज़ करेंगे, लेकिन इससे पहले एक रिपोर्ट हमने मुरतब कर रखी है, इस हवाले से रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। नाम सारा, उम्र 37 साल, दिन जुमेरात, मकाम चक शहजाद फार्म हाउस। सारा और शाहनवाज की सोशल मीडिया पर दोस्ती हुई, दोस्ती प्यार में बदली और 3 माह कबल शादी कर ली गई। सारा शाहनवाज की दूसरी बीवी बन गई। सारा जुमेरात को कनाडा से दुबई और दुबई से पाकिस्तान पहुंची। एक गाड़ी खरीदी। शाहनवाज और सारा दोनों मिलने की खुशी में चक शहजाद में वाक़े फार्म हाउस चले गए। फिर फार्म हाउस में वो हुआ जिसका सोचकर भी दिल दहल जाए। सीनियर सहाफी अयाज अमीर के साहबजादे शाहनवाज की अपनी अहलिया सारा के साथ तल्ख कलामी होती है। ज़रा ने इस बात की तस्दीक की है कि तल्ख कलामी से बात इतनी ज्यादा बढ़ गई कि शाहनवाज ने मुबैना तौर पर सारा के सर पर लोहे के रॉड से वार किया। दर्द की शिद्दत से सारा बेहोश हो गई। ज़रा ने इस बात की तस्दीक की है कि मुलजिम शाहनवाज बेहोश सारा को घसीटते हुए बाथरूम ले गया। और बाथ टब में लिटा दिया, जिसके बाद मुलजिम ने बाथ टब का नलका खोल दिया। पानी भर गया, जिसके बाद सारा दम तोड़ गई। पुलिस ने लाश को तहवील में ले लिया और कत्ल के इल्जाम में सीनियर सहाफी अयाज अमीर के साहबजादे शाहनवाज को हिरासत में ले लिया। पुलिस ने शवाहिद इकट्ठे करके फॉरेंसिक के लिए भिजवा दिए हैं। आपने इस तमाम तर वाक़े की रिपोर्ट जानी, रिपोर्ट में आपने तमाम तर हक़ाइक़ जाने। अभी ताज़ा तरीन जो तहक़ीक़ात हैं कहाँ तक पहुँची हैं, अपडेट्स हासिल कर लेंगे। हमारे रिपोर्टर हैं नासिर भट्ट हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। नासिर भट्ट, बताइएगा तहक़ीक़ात कहाँ तक पहुँची हैं, फाइंडिंग्स कहाँ तक पहुँची हैं इस केस में? शुक्रिया। देखिए, आज इंतहाई अहम जो इस हवाले से मालूमात हैं वो सामने आई हैं। पहले तो यकीनन गुज़श्ता रात की सबसे अहम जो पेशरफ सामने आई, जो
सारा हैं मकतूल, उनके जो चचा हैं उनकी जाम से नामजद किया गया था सीनियर सहाफ़ी एजाज अमीर को मुकदमे में, और उसके साथ साथ उनकी जो साबिक़ अहलिया हैं उनको भी जो है वो नामजद किया गया था। तो जो इस्लामाबाद पुलिस है थाना शहजादा, उनकी जो नफरी है वो पहुंची रावलपिंडी, जहाँ पर जो एजाज अमीर हैं उनको ज़ेर हिरासत ले लिया गया था, जिसके बाद आज उनको अदालत में पेश किया गया। लेकिन इससे पहले जो अहम मालूमात सामने आई है उसमें ये सामने आया है कि 16 जुलाई की तारीख बताई जाती है जब दोनों की जो है शादी जो चकवाल शहर है वहां पर जो हुई थी। और दोनों फैमिलीज के हवाले से जब मजीद मालूमात सामने आई तो उसमें ये भी बात सामने आई है कि ये दोनों सारा, इसके साथ साथ जो मुल्जिम हैं दोनों, शाहनवाज दोनों क्लास फेलो थे, ताहम उसके बाद जो सारा हैं वो कनाडा पढ़ने चली गई और जो शाहनवाज हैं वो यहीं पर रह गए। लेकिन उसके बाद एक अरसा गुजरने के बाद दोनों का आपस में जो है सोशल मीडिया पर राब्ता हुआ, जिसके बाद दोनों से एक दूसरे के जो राब्ता है वो उसमें इजाफा हुआ, आहिस्ता आहिस्ता राब्ते जो है बहाल होना शुरू हुए। लेकिन इसमें जो सबसे अहम बात है वो ये, जो पैसे के हवाले से भी जब हमने गुज़श्ता प्रोग्राम में बात की थी कि पैसे का जो मामला है वो नजर आता है बुनियादी वजह जो दोनों के दरमियान तनाज़ा चल रहा था, जो एक बहस की वजह बनी, वो पैसा ही बुनियादी वजह जो है अब तक नजर आती है। क्योंकि जो शाहनवाज थे बुनियादी तौर पर शाहनवाज कोई जॉब नहीं कर रहे थे, कोई उनका कारोबार नहीं था, उनकी जो वाहिद सोर्स ऑफ इनकम थी वो चकवाल में मौजूद कुछ दुकानें जो कि उनके हिस्से में विरासती तौर पे आई थी, उनका जो किराया आता था वही शाहनवाज के लिए सोर्स ऑफ इनकम था। पढ़ाई के हवाले से ये पढ़ नहीं सके, ए लेवल्स में 2 से 3 बार जब फेल हुए तो उनकी जानिब से पढ़ाई को वहीं छोड़ दिया गया था। लेकिन दूसरी जानिब जो मकतूला हैं वो बाकायदा दुबई में मुलाजमत भी कर रही थी, अच्छे पैसे भी कमा रही थी। और इस एक और सबसे अहम जो बात सामने आई वो यही सामने आई कि जो शाहनवाज हैं वो बाकायदा नशा करते थे। यही वजह थी कि उनकी जो पहली बीवी थी वो उनको कुछ ही दिन बाद छोड़ के चली गई, जो दूसरी बीवी थी वो 6 माह बाद छोड़ के चली गई। सारा को आज जब अदालत में रोस्टम पर आने की दरख्वास्त की जो एजाज अमीर हैं उनकी जानिब से जैसे ही उनको बुलाया गया तो उनकी जानिब से सबसे पहले तो ये कहा गया कि मैंने खुद आईजी इस्लामाबाद मुतलका एसपी और एसएचओ को इत्तला दी, ना सिर्फ इत्तला दी बल्कि मैंने उनको वाक़े के हवाले से तफसीलात से आगाह किया और मैंने उनको जो घर का जो जय वकूआ थी वहाँ का एड्रेस भी दिया और उनको मैंने कहा कि वो वहाँ पहुंचे। उनकी जानिब से एक और बात की गई कि जो मेरा बेटा है, मैं इस उनकी जानिब से बाकायदा एतराफ़ किया गया कि जो मेरा बेटा है वो नशा करता है। और मैंने इस बात के हवाले से ना सिर्फ दोनों बीवियों के हवाले से जिनको इससे पहले शाहनवाज छोड़ चुका था, मैंने सारा को बताया। ये कहा जो सहाफ़ी हैं एजाज अमीर उनकी जानिब से अदालत में, उन्होंने ये भी कहा कि मैंने सारा को जो नशा करता था शाहनवाज उसके हवाले से भी आगाह किया। लेकिन सारा ने ये कहा कि चाहे वो नशा करता है लेकिन दिल का वो हीरा है, ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए। ठीक है, बहुत शुक्रिया नासिर भट्ट हमारे साथ मौजूद थे। अब तक जो इस केस में डेवलपमेंट हो चुकी हैं इसके मुतालिक हमें अपडेट कर रहे थे। मैं बाकायदा तौर पर गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा। बल्कशेर खोसा साहब और ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा ने हमें ज्वाइन कर लिया है। सबसे पहले बल्कशेर खोसा साहब आपकी जानिब में आऊँगा, क्या समझते हैं आप क्यों इस तरह के वाक़यात पे दर पे पाकिस्तान में रूनुमा हो रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाह के नाम से शुरू करूंगा जिसने हमें तख्लीक किया, जिसकी वजह से आप और मैं गुफ्तगू कर रहे हैं। I have no words to say sorry. Sorry is a very small word. इतना घिनौना वाकया, ये आज एक को देख के दूसरा, दूसरे को देख के तीसरा, चौथा, ये वाकयात रूनुमा होना शुरू हो गए हैं। शर्म बहुत छोटा अल्फाज है। जो अभी हमारे भाई एंकर जो गुफ्तगू कर रहे थे वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन आप ये देखें बदनसीबी और बदकिस्मती कहां पे है। जो वो बातें कर रहे हैं, जो मेरे सामने FIR है, जो अब मैं आपको, बिकॉज वी आर प्रोफेशनल्स एंड वी आर इन दिस प्रोफेशन ऑफ लॉ सिंस मोर देन 8 डिकेड्स, हमारी फैमिली इसमें है और हम फौजदारी में ही सबसे ज्यादा काम करते हैं, हत्ता के कॉन्स्टिट्यूशन भी करते हैं, बाकी भी सारा करते हैं, लेकिन फौजदारी में अल्लाह पाक ने करम किया है। हमारी औकात तो कुछ भी नहीं है, अल्लाह आले रसूल के सदके सब कुछ है। आप देखें 23/9/2022 का वो कहते हैं कि वकुआ तारीख वक्त वकुआ 23/9/2022, ये आप नोट कीजिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है। 10:40 बजे दिन। अब ये देखें रिपोर्ट कब हो रहा है, रिपोर्ट हो रहा है सेम डे 1 बजे दिन। अब ये मौसूफ जो SHO साहब मुदई बन गए हैं, ये बदनसीबी है और बदकिस्मती है कि वालदा रिपोर्ट कर रही हैं। वो लिखते हैं इसमें
کہ ایک خاتون جس نے بادریافت اپنا نام سمینہ شاہ اختر دختر امیر علی شاہ بتلایا، میننگ دیر بائے کہ اطلاع دینے والا گھر کا فرد ہے، وہ مدعی کیوں نہیں بنا؟ کیا ایس ایچ او پہنچ گیا وہاں پہ؟ وہ کہتے ہیں کہ ایس ایچ او صاحب جب پہنچے بذریعہ فون اطلاع، او بھائی یہ لکھتے ہیں ایف آئی آر میں بذریعہ فون اطلاع 15 پہ کس نے دی، کیا اطلاع دی؟ اس کا روز نامچہ تیار ہوتا ہے، یہ رجسٹرڈ ہوتا ہے، یہ لکھا جاتا ہے، اس پہ جرا ہوتی ہے کہ آپ کو کس نے اطلاع دی کہ یہ وقوع ہوا ہے۔ او بھائی خدا کا خوف کرو، ہم بیٹیوں والے ہیں، ہمارا صدر پاکستان، ہمارا چیف جسٹس پاکستان، ہمارا چیف جسٹس سبات، تمام کے تمام جو سبب ہے اس قتل کا وہ ہے لالچ۔ اگر یہ باتیں کر رہے ہیں کہ وہ نشہ کرتا تھا تو کیوں نہیں لکھا گیا نشہ کرتا تھا؟ اور بھائی کیوں نہیں لکھا گیا کہ وہ ڈرگز پہ تھا؟ اور کیوں نہیں یہ ساری باتیں ایف آئی آر میں لکھی گئیں؟ اس کا کیوں نہیں ابھی تک میڈیکل کرایا لڑکے کا؟ آپ کرکٹرز کا ڈوپ ٹیسٹ کراتے ہیں کہ یہ کرکٹر انٹرنیشنلی ڈوپ ٹیسٹ میں نکل آتا ہے کہ یعنی کھوسا صاحب قطع کلامی کی معذرت، کیا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو ایف آئی آر رجسٹرڈ کی گئی ہے وہ سٹرونگ نہیں ہے؟ سٹرونگ نہیں ہے، میں بالکل یہی کہہ رہا ہوں آپ سے، انہی ایف آئی آر کی وجہ سے، اور جو ہمارے یہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر ایس ایچ او، I have no doubt اس سے بڑی کوئی لعنت ہوگی کہ کل جوڈیشل کانفرنس ہوئی جس میں قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے، سینئر جج آف دا سپریم کورٹ، یونی جج، چیف جسٹس نیکسٹ، انہوں نے کہا کہ آر یو سیٹسفائیڈ ود دا جوڈیشل سسٹم؟ ہاتھ کھڑا کریں، ایک ہاتھ کھڑا نہیں ہوا۔ وہ بھائی اس سے زیادہ آپ کیا چاہیں گے؟ یہ ایف آئی آر ہے جو ویکسٹ ایف آئی آر ہے، ویکسٹ ایف آئی آر ہے۔ اس ایف آئی آر میں چاہیے تھا یہ سب کچھ لکھتے ہیں، ابھی تک اس کا فرانزک کیوں نہیں ہوا کہ یہ نشے کرتا ہے؟ ابھی تک خون لگا ہوا جو سب کا سب نکلا ہے اس کے ہاتھ پہ لگا ہوا، یہ کیوں نہیں ہوا؟ یہ کل کو پلی لی جائے گی 342 کی سی آر پی سی کے تحت کہ ڈمبل کا ایکسرسائز کر رہا تھا، ڈمبل ہاتھ سے چھٹ گیا جو اس کے دماغ میں جا کے سر میں لگا اور وہ مر گئی۔ For God's sake we had enough۔ ہمارے جوڈیشل سسٹم کو چینج ہونے کی ضرورت ہے۔ او بھائی چیف جسٹس پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطیہ بندیال صاحب، آپ میرے استاد بھی ہیں، آپ سے گزارش کرتا ہوں اس کیس کا سو موٹو لیں، کیس کا سو موٹو لیا جائے۔ ٹھیک ہے بلشیر کھوسا صاحب، آپ کی جانب میں واپس آؤں گا، لیکن طاہرہ عبداللہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، میں چاہوں گا ان کو بھی گفتگو میں شامل کر لیا جائے۔ طاہرہ عبداللہ صاحبہ ویلکم کرتے ہیں آپ کو پروگرام میں۔ کیا سمجھتی ہیں آپ، اتنا افسوسناک واقعہ، واقعی جتنا بھی اس کے اوپر افسوس کیا جائے کم ہے، لیکن ایسے واقعات پے در پہ رونما ہوتے رہتے ہیں۔ ابھی 1 سال کا عرصہ ہی گزرا ہے کہ نور مقدم کا ہم نے واقعہ دیکھا، اس میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ اسی طرح گھر میں قتل کیا گیا، پولیس پہنچتی ہے اور ملزم کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، پھر وہی چیزیں، وہی ویسا ہی سینیریو ریپیٹ ہوتا ہے، پھر ملزم گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کیوں اس طرح کے واقعات رکنے کا نام نہیں لیتے پاکستان میں؟ السلام علیکم، بہت شکریہ آپ کے اس پروگرام کے انعقاد کا۔ اور طاہرہ صاحبہ کیا سن پا رہی ہیں؟ جی آواز آ رہی ہے؟ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی بولیے بولیے۔ میری آواز آ رہی ہے؟ جی طاہرہ صاحبہ بولیے۔ اچھا جی، میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ افسوس کا لفظ تو بہت چھوٹا ہے، جتنی مذمت کی جائے، شدید ترین مذمت کی جائے وہ کم ہوگی، لیکن ہم سچی بات ہے تنگ آ گئی ہیں مذمت کر کر کے اور افسوس کا اظہار کر کر کے اور وجوہات بیان کر کر کے، اور یہ کیوں نہیں ہوا اور ویسا کیوں نہیں ہوا۔ میں وکیل صاحب کے ساتھ اتفاق کرتی ہوں کہ اگر ایف آئی آر میں تمام حالات اور واقعات اور حقائق بیان نہیں کیے گئے تو یہ تو بادی النظر میں لگتا ہے کہ ایف آئی آر کو جان بوجھ کر مضبوط کے بجائے کمزور کیا جا رہا ہے، لیکن ابھی میں کچھ کہہ نہیں سکتی کیونکہ میں نے ایف آئی آر پڑھی نہیں ہے۔ جہاں تک یہ کہ کیوں بار بار اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، آپ نے ظاہر جعفر قاتل کا بھی ذکر کیا نور مقدم کیس میں، اور بہت سارے، اور خدیجہ صدیقی کا ذکر کیا جا سکتا ہے لاہور میں، جو جس طرح اس کے قتل کے اقدام کرنے والے 27 وار ڈاکو کے اس نے کیے،
اور وہ خدا کے فضل و کرم سے زندہ بچ نکلی، لیکن جس طرح اس کو جیل سے نکال دیا گیا ہے. بہت سارے کراچی میں شاہزیب اور شاہ رخ کا کیس ہے، ابھی ناظم جوکھیوں کے کیس میں کیا ہوا ہے. ہم تواتر سے دیکھ رہے ہیں کہ امیر لوگوں کے لیے قانون کچھ اور ہے اور غریب لوگوں کے لیے یا نسبتاً کمزور، چاہے وہ اقتصادی طور پہ ہو یا سیاسی طور پہ ہو یا سوشل طور پر ہو، معاشرتی طور پر تھوڑے سے جو اتنے زیادہ شاید پاورفل لوگ نہ ہوں، ان کے لیے قانون کچھ اور ہوتا ہے. اس میں بہت سارے عناصر ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پولیس، اگر پولیس پیسے کے عفظ میں، لالچ میں، یا پولیس کے اندر جو سیاسی مداخلت ہے، بالخصوص ہمارے طاقتور طبقے جو فیڈرل لینڈ لارڈز ہیں، جو زمیندار طبقہ جو ہے، خاص طور پہ جو قبائلی سرداروں کے اور ہمارے خاص طور پر ہمارے دیہی علاقوں میں جو ایک بہت زیادہ با اثر لوگ ہیں، ان کا پولیس کے اوپر بہت زیادہ اثر ہوتا ہے اور ایک سیاسی مداخلت ہوتی ہے، پیسے کی بل بوتے پر مداخلت ہوتی ہے. میں بار بار ناظم جوکھیوں کا نام لوں گی کیونکہ وہ ہمارے سامنے ابھی حال ہی میں مثال ہوئی ہے. دیکھیے، جہاں تک مردوں کا عورتوں کے اوپر اس طرح کا بے ایمانہ، سفاکانہ، بربریت پر مبنی تشدد ہے، اس کی بہت وجوہات ہیں. بالخصوص ایک نہ صرف یہ کہ پدر شاہانہ نظام کے اندر ہم لوگ رہتے ہیں، اور یہ صرف ہمارے ملک میں نہیں، پورے کے پورے جنوبی ایشیا میں اور دنیا کے بیشتر ممالک میں بھی، مزید اور ممالک میں دیکھا جاتا ہے. لیکن حال ہی میں ہم ایک اس کا پہلو دیکھ رہے ہیں، ایک اور عنصر بیچ میں آ رہا ہے، اور وہ صرف پدر شاہانہ نظام کے اندر نہیں، لیکن بڑھتی ہوئی عورتوں سے نفرت، جس کو انگریزی میں میسوجنی کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ جڑا ہوا ایک اور اصطلاح ہے اور لفظ ہے جس کو امپیونٹی کہتے ہیں. صحیح. کہ مختلف قسم کے جو جرائم ہوتے ہیں وہاں پر امپیونٹی شاید کم ہو جاتی ہے، لیکن جہاں عورتوں کے خلاف جنسی جرائم کا تعلق ہے، خاص طور پر گھریلو تشدد کا تعلق ہے، وہاں پر مردوں کو امپیونٹی مل جاتی ہے، خاص طور پر امیر اور بااثر لوگوں کو. تو یہ ایک بہت پیچیدہ اور گمبھیر، اور جہاں تک یہ کہ وہ نشہ کرتا تھا، یہ آدمی، یہ شاہ نواز آدمی، اس کو لڑکا نہیں کہیں گے، یہ ایک بالغ، کافی عمر رسیدہ ایک مرد ہے. اس کے نشہ کرنے نہ کرنے سے، اس کی ملازمت ہو یا نہ ہو، یہ پیسے کے معاملے کے اوپر یہ ناچاکی ہوئی، اور پھر ناچاکی سے بڑھتے بڑھتے قتل پر پہنچ گئی بات. دیکھیے، یہ بات کی باتیں ہیں. طاہرہ عبداللہ صاحبہ، قطع کلامی کی معذرت، کیا ہم اس کو معاشرے میں بڑھتی ہوئی عدم برداشت کے ساتھ بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ جو عدم برداشت ہے ایک عام شخص کے اندر، وہ اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ اگر اس کو غصہ آتا ہے تو وہ اگلے شخص کو قتل کرنے تک پہنچ جاتا ہے؟ جی، لیکن وہ اگلا شخص نہیں ہوتا، وہ اگلی عورت ہوتی ہے. میں بار بار یہ کہوں گی، اور آپ کے سوال کے جواب میں دوبارہ کہوں گی کہ یہ جو لفظ عدم برداشت ہے نا، یہ کچھ اور چیز ہوتی ہے. دیکھیے، غصہ ہم سب کو آتا ہے، لیکن اینگر مینجمنٹ بھی کوئی شے ہوتی ہے نا. ایگزیکٹلی. آپ کے خیال میں ہم سب کو غصہ نہیں آتا؟ ہم سب گالیاں نہیں سنی ہوئی ہم نے معاشرے میں کس طرح کی گالیاں دی جاتی ہیں یا تشدد کیا جاتا ہے؟ تو کیا وجہ ہے کہ مرد کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھاتا یا اکثر طور پر قتل نہیں کر دیتا؟ وہ ٹھیک ہے، مرد کو بھی قتل کرتے ہیں، لیکن وہ زمین کا تنازع ہوتا ہے یا کاروبار کا تنازع ہوتا ہے، وہ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جس کو، یہ تو ابھی تو وہ رخصتی کے لیے کینیڈا سے آئی تھی اور پتہ نہیں دبئی سے یا خدا جانے کہاں سے آئی تھی. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ ایک طاقتور فرد ایک کمزور فرد کے اوپر نہ صرف ہاتھ اٹھاتا ہے بلکہ اس کو ڈمبل کے ساتھ قتل بھی کر دیتا ہے، یا پستول کے ساتھ یا چاقو کے ساتھ، جس طرح کے ظاہر جعفر نے کیا. میرا ایک سوال ہے میڈیا سے بھی، میرا ایک سوال ہے. میں
امیر ہو اور بہت طاقتور ہو اور امپیونٹی ٹھیک ہے طاہرہ عبداللہ صاحب شیخ کھوسا صاحب کو سوال کرنا چاہیں. جی کھوسا صاحب کیا کہتے ہیں آپ؟ سوال طاہرہ صاحبہ آپ سے بھی ہے, میرا ایک سوال آج چیف جسٹس پاکستان سے بھی ہے, جو بیٹی رکھتا ہے اپنے پاس, جو درد رکھتا ہے اپنے پاس, جو اولاد کا درد رکھتا ہے اپنے پاس, اس کی بھی بیٹیاں ہیں. بندیال صاحب آپ ہمارے استاد بھی ہیں, آپ چیف جسٹس پاکستان بھی ہیں, آپ کے پاس وہ عہدہ ہے جو خوش نصیب لوگوں کا ملتا ہے. میرا ایک سوال ہے کہ سمینہ شاہ کو کیوں نہیں مدعی بنایا گیا, اس کیس میں کیوں مدعی بنایا گیا ایس ایچ او کو, اس کیس میں کیوں نہ اس خاتون کو مدعی بنایا گیا, وہ کیسے اس نے اطلاع دے دی آپ کو, ایس ایچ او کو کیسے اطلاع آئی؟ یہ ایف آئی آر اس لیے کی گئی ہے کہ ایک اور درندہ بری ہو جائے اور ایک اور بیٹی جو ہے جن کی بیٹی گئی ہے ان سے پوچھیں ان کا دکھ کیا ہے, ان کا درد کیا ہے, ان کی تکلیف کیا ہے. خدایا یہ پاکستان ہے, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, یہ پاکستان میں وہ کام نہ کرے جو غیر قانونیت اور جو غیر اسلامی, یہ وہ دور نہیں ہے جہاں پر بیٹیوں کو دفنا دیا جاتا تھا. اس کی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ آل رسول نے اور قرآن میں اس کی مذمت کی گئی. کیا آج آپ مذمت نہیں کریں گے؟ کیا آج آپ جتنی بھی مذمت کی جائے کھوسا صاحب کم ہے. طاہرہ صاحبہ اینگر مینجمنٹ کی آپ نے بات کی, اینگر مینجمنٹ کا آپ نے پوائنٹ اٹھایا, کس طرح سے اینگر مینجمنٹ کی جا سکتی ہے ایک سماجی طور پر ایک عام شخص کو لے کر اگر ہم بات کرتے ہیں؟ اس کا اردو میں بھی ترجمہ کروں گی. وکیل صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ محترم معزز چیف جسٹس آف پاکستان صاحب, آنریبل چیف جسٹس, وہ اس پہ سو موٹو لیں, میں سمجھتی ہوں بہت ضروری ہے, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا طیبہ جو ایک چھوٹی سی 9 سال کی بچی تھی جس کا وہ اسلام آباد بیسڈ ایڈیشنل سیشن جج کا جو ایک تشدد والا کیس تھا, اس پر بھی اس وقت کے چیف جسٹس صاحب نے سو موٹو لیا تھا اور وہ کیس پھر اب منطقی انجام تک پہنچا. بدقسمتی سے کچھ اور ہو گیا تھا, اس کے بارے میں کسی اور دن ڈسکس کر لیں گے. لیکن ٹھیک ہے, میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کے جو ایک ہینس کرائم ہوتا ہے اس میں شاید سو موٹو لینے کی ضرورت اس لیے پڑے کہ ڈسٹرکٹ اور سیشن کورٹ کے اندر شاید آپ کا پیسہ, آپ کا مرتبہ, آپ کا طاقتور ہونا شاید حاوی آ جائے. تو لہذا ٹھیک ہے, سو موٹو کئی کیسز میں اس لیے لینا ضروری ہو جاتا ہے کہ امپیونٹی سے نہ ہو اور پولیس دباؤ میں نہ آ جائے, میں مانتی ہوں. اب آ جائیں آپ, یہ جو اینگر مینجمنٹ کی اصطلاح ہے, اس کا مطلب بہت واضح طور پر یہ ہوتا ہے کہ جو قاتل ہے وہ دماغی طور پر, ذہنی طور پر بالکل صحیح ہے. تو یہ قطعی طور پر نہ سمجھا جائے کہ ہم اس بات پر ان کے ساتھ, یعنی دفاع وکیلوں کے ساتھ اور دفاعی پارٹی کے ساتھ یہ کہنے میں وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو قاتل ہے وہ innocent by virtue of insanity, یعنی کہ اس کو بری کر دیا جائے کہ وہ دماغ اس کا درست نہیں ہے اور وہ واوین کے درمیان بول رہی ہوں, پاگل ہے, کیونکہ یہ لفظ صحیح نہیں ہے, میں واوین کے اندر بول رہی ہوں, اس کا دماغی توازن صحیح نہیں ہے, لہٰذا اس کو بری کر دیا جائے اور وہ قتل اس نے ایک دماغی توازن. بالکل بھی نہیں, قطعی طور پر نہیں, ہم اس بات کو مانتے نہیں ہیں اور ہم کبھی بھی نہیں مانیں گی. خواتین کے حقوق پر کام کرنے والے لوگ جانتے ہیں کہ دماغی توازن کیا چیز ہوتی ہے, ڈرگ ایڈکشن کیا چیز ہوتی ہے, اشتعال میں آ جانا, سڈن اینڈ گریٹ پرووکیشن, غصہ کیا چیز ہوتی ہے, اور عدم اینگر مینجمنٹ کا نہ ہونا کیا چیز ہوتی ہے. یہ سب چیزیں بالکل مختلف ہیں, ان کو گڈمنٹ نہیں کرنا. یہی نقطہ اٹھایا تھا نور مقدم کے قتل میں زاہد جعفر کے وقت میں, اور ہم چاہیں گی کہ قطعی طور پر اس کا نشہ کرنا یا اس کے بالکل اسی بات کے اوپر قانونی پوائنٹ لے لیتے ہیں. بلشر کھوسا صاحب سے, طاہرہ صاحبہ, بلشر کھوسا صاحب, یہ جو قتل ہے اس کے اندر بھی یہی کہا گیا کہ ملزم جس وقت اس نے قتل کیا وہ نشے کی حالت میں تھا. کیا سمجھتے ہیں آپ یہ کیس کو کمزور کرے گی یہ چیز؟ ایف آئی آر میں یہ مینشن کیا گیا ہے کہ وہ اس وقت نشے کی حالت میں تھا یا نہیں تھا؟ دیکھیں, میں یہ طاہرہ صاحبہ کو ایک
इनको अपग्रेड करूंगा इनकी नॉलेज में, बिकॉज हम लोग इनसे बहुत कुछ सीखते हैं, बहुत कुछ सीखते हैं राइट्स के हवाले से, जहाँ ज्यादती हुई है जहाँ नहीं हुई है. एंड वी आर लाइक, अगर कोई कह देना वकील, इट इज माई बिगिनिंग, 24वां साल है वकालत में, सुप्रीम कोर्ट का वकील, हम आज भी सीखते हैं यार. ये कह देना कि वो नशे में है, ओ भाई, और नशे में है तो अपना सर फाड़े, और नशे में है तो गाड़ी मार के खुद मर जाए. अब इसमें डिफेंस क्या लेना, मैं आपको बताता हूं. इसमें पैसे लेके डिफेंस ये लिया जाएगा कि डंबल चला रहा था, एक्सरसाइज कर रहा था, और तलक कलामी हुई तो डंबल छूट गया हाथ से, उसके सर में जाके लगा और वो मर गई. यही सारे हकाइक. इसीलिए मैं कह रहा हूं सुओ मोटो क्यों लिया जाए. सुओ मोटो इसलिए लिया जाए कि इस तफ्तीशी ने, यहां तो बाप बहुत बड़ा एंकर है, उसके डर और खौफ के मारे हकाइक नहीं बताए एफआईआर में. इसमें इनको वकील वो चाहिए होगा जो ये सारे सवाल पूछेगा, भाई साहब ये तुमने एफआईआर में ये चीजें क्यों नहीं लिखी, ये कहां से खातून आ गई समीना शाह, ये किसने तुम्हें इतला दी, लेकिन ये खोसा साहब, थोड़ा सा यहाँ पर मैं इख्तिलाफ आपके साथ करूंगा कि जब अयाज अमीर साहब को लाया गया तो उनकी जानिब से अदालत में यही बताया गया कि तमाम तर वाक़े की इत्तला पुलिस को मैंने दी थी, और तमाम तर जो हकाइक हैं, घर कहाँ पर है, एड्रेस क्या है, मैंने ही बताया इस तमाम तर मामले के मुतालिक पुलिस को. तो मुद्दई क्यों नहीं बनाया गया, वो मुद्दई क्यों नहीं बने इसमें, मेरा सवाल ये है. देखें, मुद्दई उनको बनना चाहिए था. अल्लाह ना करे किसी का अगर बेटा किसी की बेटी की जान ले ले, खुदाया, और आप हम सब बेटियों वाले हैं. इसीलिए मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि इस केस में इट इज श्राउडेड इन मिस्ट्री, द स्काई इज श्राउडेड इन मिस्ट्री. जब तक अदालत में देखे फैसला करना होता है, अदालत में ताहिरा साहब की या मेरी इस गुफ्तगू पे या आपकी गुफ्तगू पे फैसला नहीं करना होता. अदालत में फैसला करना होता है जो कागज, जो हकायक, जो जरहा, जो सबूत आपके और मेरे सामने है, अदालत ने उस पे जजा देनी होती है, उस पे सजा देनी होती है. तो लिहाजा मैं समझता हूं इस किस्म के केसेस में आज मैं आपके सामने एक इरादा कर रहा हूं, एक वादा कर रहा हूं आपसे. आई स्वेयर. मेरा सब वक्त काफी कम है. क्लोजिंग कमेंट्स ताहिरा साहिबा से भी ले लें जरा. ताहिरा साहिबा, बच्चियों की तरबियत बड़ी ज़रूरी है. हमने ये देखा कि हमारे पास आज जो डिटेल्स आई हैं उसमें ये बताया गया है कि इस तरह के जो तमाम के तमाम मामलात हैं कि वो जो मुल्जिम है वो कोई जॉब नहीं करता था, लड़की को ये चीज़ पता थी लेकिन इसके बावजूद उसने शादी की. बच्चियों की तरबियत बड़ी ज़रूरी है कि वो अपने भले और बुरे का फैसला कर सकें. देखिए, बहुत एहतराम के साथ और बगैर माजरत के साथ मैं अर्ज करना चाहती हूँ, दस्तबस्ता अर्ज करना चाहती हूँ कि जहाँ वालिदैन अपनी बेटियों की अच्छी तरबियत करें, वहाँ खुदा के वास्ते अपने बेटों की भी तरबियत करें. उनको लड़कियों और औरतों की इज्जत करना सिखाएं, बराबरी और मुसावात और अदलो इंसाफ पर मबनी रिश्ते कायम करने का दर्स दिया जाए. हमारे निसाब को बेहतर बनाया जाए जिसमें औरतों और बच्चियों की इज्जत, हमारे औरतों और बच्चियों की इज्जत लड़कों को भी सिखानी चाहिए. बहुत शुक्रिया. ताहिरा अब्दुल्ला समाजी रहनुमा हमारे साथ मौजूद थी. बल्क शेर खोसा साहब साथ मौजूद थे. नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही. अल्लाह हाफिज.